बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात जरा करते हैं बदलती हुई सूरत हाल पे, और यकीनन जिस तरह के आपने देखा हमारी रिपोर्ट में कि यूनाइटेड नेशंस में दी जाने वाले खिताब में जो वजीर आजम इमरान खान साहब का खिताब था, अगर हम दुनिया के मुख्तलिफ जो लीडर्स हैं उनसे कंपेयर करते हैं, ही वॉज वेरी वेल रिसीव्ड। अब देखना यह है कि क्या ये इफेक्ट करेगा लोगों के परसेप्शन को या नहीं। आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बड़ी चर्चा है इस बात की कि हम देख सकते हैं कि सदर बाइडन की और प्राइम मिनिस्टर मोदी की मुलाकात होने वाली है। कहा जा रहा है कि सदर बाइडन दौरा करेंगे इंडिया का, और अभी तक ऐसी कोई पेशरफ क्योंकि पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में नहीं हुई है। क्या इसको भारत की सफारती जीत करार दिया जाए या बदलती हुई सिचुएशन है? यकीनन अमेरिका को भी अपना मौकफ इस वक्त शेप करना है, इंटरनेशनली भी शेप करना है कि अफगानिस्तान से इनखला के बाद वेयर आर दे एक्चुअली स्टैंडिंग ऑन द होल इशू एंड ऑन द रीजनल पॉलिटिक्स। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हामिद खान अल-मशरिकी साहब, जो कि सीनियर सहाफी हैं, तज्जियाकार हैं, कॉलम निगार हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हामिद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। इस वक्त ऐसा लगता है एक दफा फिर द स्टेज इज सेट फॉर इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। यूनाइटेड नेशंस में भी होने वाली कई जो खिताबात थे, जो गुफ्तगू थी, उसमें लोगों का फोकस यही रहा कि वजीर आजम इमरान खान साहब ने क्या कहा, फिर नरेंद्र मोदी साहब का क्या जवाब आया। इसको आप कैसे देख रहे हैं और दुनिया का पर्सपेक्टिव कैसे बदल रहा है? थैंक यू वेरी मच सिद्रा। देखें, बात यह है कि जो खित्ते की सूरत हाल है अब वो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान से आगे चली गई है। मेरे नजदीक अगर आप गौर से देखें तो खित्ते की सूरत हाल एक सेकंड कोल्ड वॉर की तरफ जा रही है, जिसमें चाइना वर्सेस अमेरिका हो रहा है। और वो ममालिक जो चाइना का साथ दे रहे हैं वो एक तरफ आ रहे हैं, वो ममालिक जो अमेरिका का साथ दे रहे हैं, क्योंकि अमेरिका ना सिर्फ मुआशी तौर पर डूब रहा है, उसके साथ साथ अमेरिका की जो वो वन वर्ल्ड ऑर्डर की जो एज अ सिंगल सुपर पावर जो कंट्रोल था वर्ल्ड पे, वो अब जो है वो क्वेश्चनेबल हो गया है। यूरोपीय यूनियन ने भी उस पर क्वेश्चन किया है, दुनिया के बड़े ममालिक भी उस पर क्वेश्चन कर रहे हैं। और जिस तरह से तालिबान ने और अफगानिस्तान में अमेरिका को शिकस्त हुई है, इसने अमेरिका को एक बड़ी ह्यूमिलिएशन से दो चार किया है। इंडिया की पूरी कोशिश है कि किसी न किसी तरह इस सारे मामले में पाकिस्तान को कहीं ना कहीं ब्लेम गेम की जाए, जो कि बेसलेस है। मैं आपको बताऊं, जैसे आप प्रोग्राम के शुरू में भी बता रही थी, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच जो होती है वो मोस्ट अवेटेड स्पीच है फॉर द लास्ट 3 कंसेक्यूटिव ईयर्स। जो प्री पोल आते हैं उसके अंदर भी मोस्ट अवेटेड स्पीच में लिखा जाता है उसको। आप देखें कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की स्पीच के अलावा बोरिस जॉनसन भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को अपनी स्पीच पे अप्रिशिएट करते हैं, तैयब उर्दगान भी करते हैं, एक तरह से क्लिंटन इमरान खान को कहते हैं कि वो बहुत बड़ा लीडर बन रहा है। तो ये सारी चीजें जो हैं ये हमारे लिए खुशाइंद है, लेकिन उसके साथ साथ हमें बड़ी मोहतात रहना है भारत की मक्काराना चालों से, भारत के जो एक्शंस हैं उससे। और हम ये जानते हैं कि बाइडन मोदी मुलाकात के अंदर बुनियादी तौर पे टारगेट जो है वो चाइना और पाकिस्तान होने हैं और बहाना जो है वो अफगानिस्तान होना है। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान का खित्ते के अंदर एक अपना मजबूत ब्लॉक बनाना। तो आपको लगता है कि अमेरिका की अगर बात की जाए, अमेरिका इज नॉट डन प्लेइंग द अफगान, एक दफा फिर अफगानिस्तान की सरजमीन और उसके मौकफ का इस्तेमाल किया जा सकता है ऑन द इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म। लेकिन एक चीज जो बड़ी मेरे ख्याल में इस वक्त आया है, बड़ी क्लियर है अमित साहब, वो ये कि पहले जब 90 की दिहाई के आखिर में तालिबान ने पूरा कंट्रोल संभाला हुआ था अफगानिस्तान का, उस वक्त उनके लिए बड़ा कलीदी नुक्ता ये था, और उस वक्त की दुनिया बड़ी मुख्तलिफ थी कि अगर अमेरिका उनको रिकॉग्नाइज नहीं करता तो यकीनन उनके लिए मुश्किलात दरपेश थी। अब दुनिया ये कह रही है कि जी खित्ते के और दूसरे ममालिक भी हैं जो अब काफी वजन रखते हैं, जिसमें तुर्की का शुमार किया जा रहा है, चाइना का आपने हवाला दिया। तो अमेरिका की जो गिरफ्त है वो अक़वाम आलम के मामलात पे, क्या आपको वो कमजोर पड़ती महसूस हो रही है? Exactly, that's you are very right. बिल्कुल, अमेरिका की गिरफ्त ना सिर्फ आलमी मामलात पर कमजोर पड़ती नजर आती है, उसके साथ साथ अगर आप देखें तो जो खित्ते के अंदर रशिया और चाइना, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, जो अफगानिस्तान की नेबरिंग कंट्रीज हैं, वो सब अगर एक्सेप्ट कर लेती हैं तालिबान की गवर्नमेंट को, तो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत ज्यादा फर्क रह जाएगा अमेरिका के एक्सेप्ट करने से या ना करने से।
اس سے انکار نہیں ہے کہ بہت سارے عالمی مالیاتی ادارے اور بین الاقوامی جو ایڈ فنڈنگ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ بہرحال ابھی بھی امریکہ کے اور ویسٹرن ورلڈ کے انفلوئنس میں ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ چائنا اس پوزیشن میں ہے کہ وہ ضرور سپورٹ کرے گا. لیکن یہ بڑا باریک اور بڑا جس کو کہنا چاہیے کہ محتاط اور حساس بیلنس ہوگا پاکستان کے لیے. پاکستان کے دیرینہ تعلقات امریکہ کے ساتھ بھی ہے، چین سے بھی بڑی وابستگی ہے، یقیناً سی پیک کا معاملہ بھی ہے. پاکستان کیسے کرے گا یہ بیلنسنگ ایکٹ؟ ہاں سدرا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کے لیے یہ بڑا ایک نیرو سا برج بن گیا ہے. اٹس اے بٹ بی ویری تھن لائن. پاکستان کو اس کے اندر سفارتی طور پر بڑا محتاط رہنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان اسٹریٹ اوے اگر ایک اس بلاک کا حصہ بن کر امریکہ یا باقی دنیا سے دشمنی لیتا ہے یا ان کو ناراض کرتا ہے تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کو بڑا نقصان ہوگا. لیکن پاکستان کی جو موجودہ امپورٹنس ہے، جتنی دنیا کو پاکستان کی ضرورت ہے، میرا خیال یہ کہ پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ دنیا کو، امریکہ کو، ویسٹرن ورلڈ کو ایکسپلین کرے اپنے بہتر کلیدی کردار کے اوپر کہ ہم چائنا اور مغرب کے درمیان بھی برج کا کردار ادا کر سکتے ہیں، ہم افغانستان اور امریکہ کے درمیان بھی برج کا کردار ادا کر سکتے ہیں، ایز لانگ ایز دنیا جو ہے وہ افغانستان اور پاکستان کو اس میس میں نہ چھوڑے. حامد صاحب، آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی. آپ نے میس کا یہاں پہ ذکر کیا، یہ بڑا اہم ہے. مجھے یہ بتائیے کہ دو رائے موجود ہیں اس وقت مختلف حلقوں میں. ایک طرف یہ کہ اگر ہم افغانستان کے ساتھ جو ایک طرح سے ملٹری سولوشن کا فیلئر ہم نے وہاں پہ دیکھا ہے، اس کو بار بار ہم مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف افغانستان نے بلکہ پاکستان نے بھی بڑی قربانیاں دی ہیں پچھلے کئی دہائیوں میں. کئی حلقے اس کو ایک وکٹم کارڈ کے طور پہ دیکھتے ہیں. جب پاکستان نے اقوام عالم کو، اس خطے کو اپنی اہمیت اور اپنی حیثیت کا ایک طرح سے حوالہ دینا ہے، تو کیا ہمیں یہ وکٹم ایک طرح سے جو ہمارے ساتھ بیتی ہے اس کو بار بار اپنا حوالہ بننے دینا چاہیے، یا پھر ہم اپنی سٹرینتھس کی بات کریں؟ یہ ایک رائے بٹی ہوئی ہے اس وقت مختلف حلقوں میں. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں یہ کہوں گا سدرا، وکٹم کارڈ سے بہتر ہے ہم اس کو ایز اے اسٹریٹجی کارڈ کھیلیں. ہم یہ بتائیں کہ ہم نے افغانستان کو خانہ جنگی سے بچا کر دنیا کو ایک بہت بڑے بحران سے بچایا ہے، ایک بہت بڑا بلڈ شیڈ آنے سے روکا ہے، اور اس کے نتیجے میں لاکھوں ہزاروں جو مہاجرین ہیں، ریفیوجیز ہیں، وہ ہمارے پاس آنے تھے جس کا بوجھ پوری دنیا پہ پڑنا تھا. سو پاکستان کے لیے بہتر یہ ہے کہ وکٹم نہیں بلکہ فیکٹس کے اوپر بات دنیا کو بتائے کہ ہماری قربانیاں کیا ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آگے کی اسٹریٹجی کیا ہے جس کے اندر دنیا کو محفوظ رکھنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کا کلیدی کردار دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے، تاکہ افغانستان کی اسٹیبلٹی کو نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا اور خطے کی اسٹیبلٹی سے جوڑا جائے. بہت بہت شکریہ. حامد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے چاہیے. یہ جو قرن دی ہیں منحصر قوم اور ایک ریاست کے طور پہ بھی یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، کیونکہ بہت ہی کم ممالک دنیا میں شاید ہی اس کی کوئی مثال ملتی ہے کہ اتنی قربانیاں دینے کے بعد اپنی جو نظریاتی حدود ہیں، اپنی جو سرحدی حدود ہیں، اس کو جس طرح ہم نے اس کا اہتمام کیا ہے، جس طرح ہم نے اس کی حفاظت کی ہے، پوری دنیا میں آپ کو اس کی مثال نہیں ملتی. اینڈ دیٹ از آور بگیسٹ اسٹرینتھ. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.